बेटियों का नसीब चांद से ज्यादा रोशन होगा। माँ बाप हर रोज कुरान की एक सूरत पढ़ लें, घर में रिश्तों की लाइनें लग जाएंगी। हर तरफ आपकी हाँ में हाँ और ना में ना होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, कुरान पाक की ये सूरत मुबारक इंसान का नसीब खोलने की चाबी है। खास तौर से अगर ये सूरत ऐसी बहनें और बेटियां पढ़ती हैं कि जिनके अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे या जो अपने घरों में खुश नहीं हैं, इन्हें ऐसा वजीफा बताने वाला हूँ जो दिनों में इनके नसीब को खोल देगा। इनके लिए अच्छे से अच्छे रिश्तों की बारिश होने लगेगी। इनकी जिंदगी के तमाम मामलात की चाबी इनके हाथ में आ जाएगी और फिर वो अपनी जिंदगी के हर मामले को जिस अंदाज से चाहें, जिस तरह चाहें, अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक हैंडल कर लें। अगर गैर शादीशुदा है तो लोग दीवानों की तरह रिश्ते लेके आपके पीछे पीछे होंगे और आपकी एक हाँ के मुंतजर होंगे। लेकिन अगर मेरी ऐसी माएँ और बहनें ये सूरह मुबारक पढ़ें जो कि शादीशुदा हैं, तो इस वजीफे की बरकत से इनके शोहर, बच्चे और ससुराल वाले इनके पीछे पीछे होंगे। इनको पूरे खानदान वाले अपनी पलकों पे बिठा के रखेंगे और इनकी हाँ में सबकी हाँ होगी और ना में ना होगी। गोया जिंदगी के तमाम मामलात की दौड़ इनके हाथ में होगी। जिस अंदाज में चाहेंगे जिंदगी बसर कर पाएंगी। अलगज़ ये वजीफा जो भी मेरी बहन या बेटी करेगी, इसका नसीब चांद की तरह रोशन और मुनव्वर हो जाएगा। और अगर आप इस वजीफे को अपनी जिंदगी का मामूल बना लें तो हर रोज नसीब वाले चांद की चांदनी बढ़ती ही चली जाएगी। प्यारे नाज़रीन कराम, जैसा कि आप सब ये बात बाखूबी जानते हैं कि आजकल तकरीबन सभी माँ बाप अपने बच्चों और ख़ास तौर पर बच्चियों यानी अपनी बेटियों के नसीब को लेके बहुत परेशान रहते हैं। सबसे बड़ी परेशानी वाली बात यह है कि इनका मुनासिब और माकूल रिश्ता नहीं मिलता, और अगर कहीं रिश्ता हो भी जाता है तो यही खटका लगा रहता है कि इसकी जिंदगी में आने वाला मर्द कैसा होगा। नए लोग जो बेटी की जिंदगी में शामिल होने वाले हैं वो किस तरह के होंगे, यानी इनका ससुराल कैसा होगा। इस तरह की हजारों किस्म की परेशानियों ने माँ बाप को घेरा होता है। प्यारे नाजरीन, आज मैं आपको जो वजीफा बताने वाला हूँ, इसे अगर आप अपनी जिंदगी का मामूल बना लेते हैं तो यकीन कीजिए कि अगर आपकी 9 या 10 बेटियां भी हों तो इस वजीफे की बरकत से वो सब के सब अच्छे और बेहतरीन घरों में ही ब्याई जाएंगी। बड़े से बड़े खानदान आपके पीछे पीछे होंगे और आपकी तमाम बेटियां कब ब्याई जाएंगी आपको पता भी नहीं चलेगा। यानी आपको किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी। अल्लाह ऐसे असबाब मुहैया फरमाएगा कि आपके तमाम मामलात खुद ब खुद हल होते ही चले जाएंगे। प्यारे नाज़रीन कराम, वजीफा यह है कि कुरान के इस बाबरकत सूरह मुबारक को एक मरतबा हर रोज पढ़ना है और इस सूरत की तिलावत के लिए मखसूस वक्त का तयन भी नहीं है, लिहाजा दिन के जिस हिस्से में भी मौका मिले पढ़ ली जाए। लेकिन अगर इस सूरह मुबारक को नमाज फजर के बाद पढ़ सके तो ज्यादा बाइस बरकत तो आफियत होगा, वरना पूरे दिन भर में किसी भी नमाज के बाद एक मरतबा जरूर कुरान पाक की ये सूरत मुबारक पढ़ लेनी चाहिए, क्योंकि एक हदीस में है कि जिस घर में ये सूरह मुबारक पढ़ी जाती है शैतान वहाँ 3 दिन तक नहीं आता, और जब पढ़ी जाए तो जिस कदर सहूलत हो, यानी एक मजलिस या मुतअद्दिद मजलिस में पढ़ना दुरुस्त है। इस सूरह मुबारक का पढ़ना बाइस बरकत व सवाब है। अहादीस मुबारक में इसकी बड़ी फजीलत मज़कूर है। चुनाचा हदीस मुबारक में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान की ये सूरत पढ़ा करो, क्योंकि इसका पढ़ना बरकत है और इसका छोड़ना हसरत और बदनसीबी है और अहले बातिल इस पे काबू नहीं पा सकते। इमाम कर्तबी ने हजरत माज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नकल किया है कि इस जगह अहले बैत से मुराद जादूगर है। मुराद ये है कि इस सूरत के पढ़ने वाले पर किसी किस्म का जादू न चलेगा। नेज हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाए शैतान वहाँ से भाग जाता है। हसद और बदनसीबी से मुराद ये है कि ऐसे लोगों के नसीब के ताले बंद ही रहते हैं जो इस सूरह मुबारक को पढ़ते ही नहीं। लिहाजा इस सूरह मुबारक को हर रोज पढ़ने से नसीब के बंद ताले भी खुल जाते हैं। प्यारे नाजरीन, जान लीजिए कि ये सूरह मुबारक कुरान करीम में एक बेशबहा खजाना है और बुजुर्गाने दीन ने इस सूरह मुबारक को इंसान का नसीब चमकाने की चाबी करार दिया है। जैसे जैसे आप इस सूरह मुबारक को पढ़ते जाएंगे आपके बंद नसीब के ताले खुलते ही चले जाएंगे। इसके साथ ही हम आपको रिस्क का एक अमल भी बताएंगे। इस वजीफे को करने के बाद मेरा रब
आपकी खाली झोलियों को भर देगा। मेरा रब आपकी तकदीर बदल देगा, आपकी किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे। जो अपनी परेशानियां सुनाते हैं कि हम तो बहुत ज्यादा परेशान हैं, कारोबार में बरकत नहीं है, दुकान के ऊपर ग्राहक नहीं आते, हमारे पास पैसे तो आते हैं लेकिन पता ही नहीं चलता, पैसे ऐसे ही खत्म हो जाते हैं, बड़ी परेशानी है, बड़ी बेबरकती है। कुछ मेरी बहनें भी हमें कहती हैं कि हमारे घर के अंदर बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत ज्यादा फसाद होते हैं, हमारे घरों में बहुत ज्यादा बीमारियां हैं, रिस्क की तंगी है, हमारे सर पर बहुत ज्यादा कर्जा है जो दिन रात बढ़ता जा रहा है, हमारे घर के अंदर एक वक्त का खाना पकता है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहां से लेके आए। जिन घरों के अंदर मियां बीवी के आपस में लड़ाई होती है, जिनकी आपस में नहीं बनती है, आज सब काम छोड़ के इस अमल को कर लेना। अगर आपको किसी वजीफे से कभी फायदा नहीं हुआ, आपने सब अमल कर लिए हैं, आपको कभी दौलत नहीं मिली, आपकी परेशानी खत्म नहीं हुई, आज इस अमल को कर लेना, आपकी बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। जो अभी तक आपकी हाजत पूरी नहीं हुई, आज इस अमल को करने के बाद बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी इंशाल्लाह। ये अमल आज आपकी तकदीर को बदल के रख देगा। इस अमल को करने के बाद आज अल्लाह ताला से जितनी दौलत मांगनी हो मांग लेना। आज जो मांगना हो मांग लो, 100 करोड़ 200 करोड़ 300 करोड़, जितनी दौलत मेरे रब से मांगोगे, इस अमल को करने के बाद मेरा रब गैब से अता कर देगा, आप माला माल हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर आप वाकई अपनी जिंदगी में खुशहाली चाहते हैं, गरीबी वाली जिंदगी से परेशान हैं, अपनी किस्मत बदलना चाहते हैं, अपनी परेशानी वाली गरीबी वाली जिंदगी को बदलना चाहते हैं, माला माल होना चाहते हैं, तो आज 5 मिनट का टाइम निकाल के इस वीडियो को आखिर तक देख लेना। अच्छे तरीके से इस वजीफे को समझ लेना कि ये किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है। आज सब काम छोड़ के इस वजीफे को अच्छी तरीके से समझ लेना, फिर आपको माला माल होने से, करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको गलतियां बताने वाला हूं, कुछ वजूहात बताने लगा हूं जो आपके घरों में होती हैं, आपको पता भी नहीं चलता। इन गलतियों की वजह से आपके घर के अंदर परेशानियां ही परेशानियां आ जाती हैं, बीमारियां ही बीमारियां आ जाती हैं, घर के अंदर लड़ाई झगड़े आम हो जाते हैं, रिस्क की तंगी हो जाती है, बेबरकती हो जाती है, रिस्क के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो जाते हैं। अगर आप वो गलती अपने घर में करते हैं, आज के बाद इन गलतियों को कभी मत करना। और मैं आपको 3 ऐसे काम बताने वाला हूँ जो आपने आज अपने घर में लाजमी कर लेने हैं। अब जो घर के अंदर परेशानियां हैं हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी, लड़ाई झगड़े हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे। अब जो घर के अंदर रिस्क की तंगी है, बीमारी है, किसी भी किस्म का कोई भी मसला मसाइल होगा, इंशाअल्लाह ताला फौरन हल हो जाएगा। कुछ लोग यकीन नहीं रखते, वो कहते हैं कि हमें तो कुछ नहीं मिलेगा, वो कहते हैं कि हमारी तो कभी किस्मत नहीं बदलेगी, हमारे तो कभी दिन नहीं बदलेंगे, हम तो ऐसे ही गरीब ही रहेंगे। नाज़रीन कराम, जिंदगी में कभी भी उम्मीद मत हारें, हमेशा अल्लाह ताला की जात पे यकीन रखा करें। अल्लाह ताला की जात पे यकीन रखते हुए आज इस अमल को करना है कि वो मेरे हालात एक ना एक दिन जरूर बदलेगा, मेरी जरूर किस्मत बदलेगा। अल्लाह ताला की जात पे यकीन रखा करें। आप लोग यकीन नहीं रखते, इसलिए तो आपका अमल काम नहीं करता, इसीलिए तो आपका वजीफा काम नहीं करता। आज जो अमल बताने वाला हूँ इसको पूरे यकीन से कर लेना, तो फिर आप खुद अपनी आंखों से मौजज़ा देखेंगे कि आपके घर में दौलत ही दौलत आ जाएगी, दौलत का ढेर लग जाएगा। कुछ लोग कहते हैं हमें कोई ऐसा अमल बताएं जिसका असर तेज होता है। हमने सब अमल कर लिए हैं, सब वजीफे कर लिए हैं, हमसे अब इंतजार नहीं होता। हमारी परेशानियां तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, रिस्क की तंगी तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, हमारे पास तो कुछ भी नहीं बचा। हमें कोई ऐसा अमल बताएं जो हम इस दिन करें और उसी दिन अल्लाह ताला का मोजज़ा देख लें। तो नाज़रीन कराम, आज के बाद मायूसी को बिल्कुल छोड़ दो, इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई। आखिरकार वो वजीफा आज मुझे मिल ही गया है जिसका असर बहुत तेज होता है। अब आपको महीनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, दिनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही आज मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस अमल को कर लेंगे, अमल खत्म होने से पहले ही अल्लाह ताला का मौजज़ा देख लेना कि आपकी हर तरह की परेशानियां खत्म हो जाएंगी। घर के अंदर आपके आसपास दौलत ही दौलत आ जाएगी। कुछ लोग हमसे ये भी शिकवा करते हैं कि वजीफा तो हम सही करते हैं, जैसे आप बताते हैं वैसे ही वजीफा करते हैं, लेकिन हमारा तो कभी काम नहीं हुआ, हमें तो कभी दौलत नहीं मिली। आप जरूर कुछ गलतियां करते होंगे जो मैं आपको वजीफा बताने से पहले बताने लगा हूँ। अगर आप वजीफा करते वक्त ये गलतियां करते हैं तो आज के बाद इस वजीफे के अंदर भी आपने इन गलतियों को कभी नहीं करना। और मैं आपको वजीफा करने का सही तरीका भी बता देता हूँ, क्योंकि अगर आपको वजीफा करने का सही तरीका का पता ना चला कि किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है, जब आपको सही तरीका का पता ही ना चला तो फिर आपको कोई फायदा नहीं होगा,
کہ آج اچھے طریقے سے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھ کے اچھے طریقے سے اس وظیفے کو سمجھ لینا۔ ناظرین کرام، اب میں آپ کو وہ غلطیاں بتانے لگا ہوں جو آپ وظیفہ کرتے وقت ضرور کرتے ہوں گے۔ سب سے بڑی غلطی کیا ہوتی ہے؟ آپ لوگ وضو بھی نہیں کرتے، نماز بھی نہیں پڑھتے، قرآن پاک کی تلاوت بھی نہیں کرتے۔ میں اپنی ہر ویڈیو کے اندر یہ بات کہتا ہوں کہ کوئی بھی عمل، کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر نہیں ہوتا، نماز کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی بھی وظیفہ کام نہیں کرتا۔ ایک غلطی تو آپ کی یہ ہے کہ آپ لوگ نماز پڑھنے کے بغیر ہی وظیفہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری غلطی یہ ہے کہ سب سے بڑی غلطی ہے کہ آپ جب وظیفہ کرنا شروع کرتے ہیں، جو آپ کے آس پاس ہوتا ہے اس کے ساتھ باتیں بھی کرتے رہتے ہیں، اس کو بتا بھی دیتے ہیں کہ میں یہ عمل کر رہا ہوں، اس کام کے لیے کر رہا ہوں، اس لیے آپ کا عمل مکمل کام نہیں کرتا، آپ کا وظیفہ ٹوٹ جاتا ہے۔ آج کے بعد ان غلطیوں کو کبھی مت کرنا۔ وظیفہ کرنے کا صحیح طریقہ یہ ہوتا ہے، آپ نے اب وضو کیا، وضو کرنے کے بعد نماز پڑھ لی۔ جب آپ نماز پڑھ لیں، اب اس جگہ پہ جا کے بیٹھنا ہے جہاں آپ کو لگتا ہو کہ ادھر میرے آس پاس کوئی نہیں آئے گا۔ جب آپ کے آس پاس کوئی نہیں آئے گا تو پھر آپ کی توجہ اپنے وظیفے کی طرف ہوگی۔ اب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، پھر وظیفہختم ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کا معجزہ دیکھ لینا۔ آپ کی خالی جھولی اس وقت بھر جائے گی جب آپ بند کمرے میں جائے نماز کے اوپر بیٹھ کے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتانے لگا ہوں، کوشش کرنی ہے کہ آج اس وظیفے کو اپنے پاس لکھ کے ضرور رکھ لیں۔ آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف تو ویسے بھی کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، دکان پہ بیٹھے ہوں چاہے اپنے گھر میں بیٹھے ہوں، کہیں سے آ رہے ہوں، کہیں پہ جا رہے ہوں، درود شریف تو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں۔ اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔ اس سے ویسے بھی آپ کو کبھی کوئی پریشانی نہیں آئے گی۔ آپ کے گھر میں، دکان میں، کاروبار میں برکتیں ہی برکتیں رہیں گی، رحمتیں ہی رحمتیں رہیں گی۔ اس لیے کوشش کیا کریں کہ درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں، کیونکہ درود شریف کی بہت سی فضیلت اور برکات ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد خداوندی ہے، ترجمہ: بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود بھیجا کرو اور سلام عرض کیا کرو۔ اب جو بانصیب بندہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام جتنی دیر بھیجے گا، وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے ملائکہ کا ہم نوا ہوگا، رحمتیں برکتیں اس کا مقدر ہوں گی، ہر قسم کے خوف و غم، مسائب، پریشانیوں اور گناہوں سے محفوظ رہے گا۔ جیسے ہی بندہ درود شریف کا ورد کرتا ہے تو وہ فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے، اور جو عمل بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے اس کا اجر بھی بہت جلد مل جاتا ہے۔ درود و سلام کے فضائل بے حد و بے حساب ہیں۔ درود پاک کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے، اس کی برکت سے بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے محبوب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ ترمذی شریف میں حضرت ابن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی قیامت کے روز مجھ سے سب سے قریب یا میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار وہ ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود شریف پڑھا ہوگا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی جو بھی مجھے سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح کو اس کی طرف متوجہ فرما دیتا ہے۔ حضرت ابی بن کعب سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں آپ پر بہت زیادہ درود شریف پڑھتا ہوں تو کتنا درود شریف مقرر کروں؟ فرمایا جتنا چاہو۔ میں نے کہا چہارم؟ فرمایا جتنا چاہو، لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے کہا آدھا؟ فرمایا جتنا چاہو، لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا 2/3۔ فرمایا جتنا چاہو، لیکن اگر درود شریف بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا کیا میں سارا دن درود شریف ہی پڑھوں گا؟ فرمایا تب تمہارے غموں کو کافی ہوگا اور تمہارے گناہ مٹا دے گا۔ ترمذی شریف میں حضرت علی مرتضیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بڑا کنجوس ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پہ درود شریف نہ بھیجے۔ ترمذی شریف میں ہی حضرت عمر فاروق سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا، دعا آسمان اور زمین کے درمیان ٹھہری رہتی ہے، اس سے کچھ اوپر آسمان کی طرف نہیں چڑھتی جب تک تم اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف نہ بھیجو۔ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک درخت پیدا کیا جس کا پھل سیب سے قدرے بڑا، انار سے قدرے چھوٹا، مکھن سے زیادہ نرم، شہد سے عمدہ شیریں، مشک سے زیادہ خوشبو رکھنے والا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھنے والوں کے لیے مختص ہوگا، ان کے علاوہ کوئی اور اسے دیکھ نہ پائے گا۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پہ درود بھیجتا ہے اس پہ فرشتے درود بھیجتے ہیں۔
خود خدا اپنی شان کے مطابق درود بھیجتا ہے، جس کے باعث تمام آسمان اور زمین والے درود بھیجتے ہیں، بلکہ سمندر، درخت، چرند پرند، غرض کے کوئی ایسی چیز باقی نہیں رہتی جو درود نہ بھیجتی ہو۔ سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی مجھ پہ درود شریف پڑھتا ہے تو منادی پکار کے کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے تجھ پہ 10 بار درود بھیجے گا۔ آسمان والے یہ سن کے کہتے ہیں تیرے درود شریف کے بدلے 100 بار تجھ پہ رحمت فرمائے گا۔ اسی طرح دوسرے آسمان والے 200، تیسرے آسمان والے 1000 بار، چوتھے آسمان والے 2000، پانچویں آسمان والے 4000، چھٹے آسمان والے 6000، ساتویں آسمان والے 7000 بار درود بھیجتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسے ثواب عطا کرنا میری ذمہ داری ہے، جیسے اس نے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود سلام بھیجا اور دل و جان سے ان کی تعظیم و توقیر بجا لایا، مجھ پہ حق ہے کہ میں اس کے ہر قسم کے گناہ معاف فرما دوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پہ ایک بار محبت کے ساتھ درود شریف پڑھے گا، اگر وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تو 80 سال کے گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں۔ حضرت سیدنا امام حسین فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے مجھ پہ درود شریف پڑھنا تمہارے گناہوں کے لیے مغفرت کا ذریعہ ہے۔ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھنا گناہوں کو دور کر دینا ہے، جیسے پانی پیاس کو دور اور کپڑے کو صاف کر دیتا ہے۔ حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ درود شریف کی برکت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت زیادہ ہوتی ہے، اور قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک پڑھنے والے کے ساتھ مصافحہ فرمائیں گے، اور درود شریف کی برکت سے زیارت جمال آرا سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں نصیب ہوتی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں ایک شخص مالدار تھا، لیکن اس کا کردار اچھا نہیں تھا۔ درود پاک سے اس سے بڑی محبت تھی، درود پاک سے کبھی غافل نہیں رہتا تھا۔ جب اس کا آخری وقت آیا تو اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا اور بہت زیادہ تنگی لاحق ہوئی۔ اس حالت میں اس نے ندا دی، اے اللہ کے محبوب، میں تو درود پاک کی کثرت کرتا ہوں۔ اچانک ایک دم ایک پرندہ آسمان سے نازل ہوا اور اپنے پر اس شخص پہ پھیر دیے، فوراً چہرہ نور سے لبریز ہو گیا، کستوری کی خوشبو مہک گئی اور وہ کلمہ پڑھتا ہوا دنیا سے رخصت ہوا۔ اسی رات کو ایک شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ زمین اور آسمان کے درمیان چل رہا ہے۔ امام کستانی رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا ہے کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو مومن پریشان کھڑا ہوگا۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے بند پرچہ مبارک نکال کر اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے، جس سے رکھتے ہی اس کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا۔ اس شخص کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کون تھے جو اس کا بیڑا پار کر گئے۔ وہ پوچھے گا آپ کون ہیں؟ اتنے سخی، اتنے حسین و جمیل، آپ نے مجھ پہ کرم فرما کے مجھے جہنم کا ایندھن بننے سے بچا لیا، اور وہ کیا پرچہ تھا جو آپ نے میرے اعمال میں رکھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہوگا، میں تمہارا نبی ہوں اور یہ پرچہ درود ہے جو تم مجھ پہ بھیجا کرتے تھے، اس لیے درود پاک کثرت سے پڑھتے رہا کریں تاکہ دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی مل سکے۔ اب ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی مل کے پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو ناظرین کرام، اب جب آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ نے یہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے فوراً بعد آپ نے پڑھنا ہے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آیت کریمہ پڑھ لیں، جب آپ یہ بھی پڑھ لیں، آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا نام اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام پڑھنا ہے۔ پھر آپ 33 مرتبہ یعنی 33 ٹائم یا اللہ یا محمد پڑھ لیں۔ اس کے بعد جو پہلے درود شریف پڑھا تھا وہی درود شریف آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پیارے ناظرین کرام، بیٹیوں کے رشتے کے لیے یہ قرآن پاک کی دوسری سورۃ مبارکہ ہے۔ قرآن کریم کی سب سے بڑی سورہ یعنی سورہ بقرہ ہے۔ بے شمار احادیث مبارکہ میں سورہ بقرہ کی بہت زیادہ فضیلت بیان فرمائی گئی ہے۔ میرے تمام مسلمان بھائی اور بہنیں جو اپنا نصیب چاند کی طرح چمکانا چاہتے ہیں، وہ سورہ بقرہ کو روزانہ 1 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ یقیناً یہ سورہ مبارکہ کافی لمبی ہے اور اس کو پڑھنے میں کم سے کم 1 گھنٹہ درکار ہے، لیکن اگر آپ اپنی زندگی کو
चमकाना चाहते हैं, न सिर्फ अपने नसीब को बल्कि पूरे घर के तमाम अफराद को नसीब को बदलना चाहती हैं, तो फिर ये कुर्बानी देना होगी कि सूरह बकरा को रोजाना पढ़ने का मामूल बना लें। बहनें और बेटियां खुद पढ़ सकती हैं, माँ बाप अपनी औलाद के लिए पढ़ सकते हैं और भाई अपनी बहनों के अच्छे नसीब और अच्छे रिश्तों के लिए पढ़ सकते हैं। सिर्फ चंद दिन पढ़ने से ही इसके जबरदस्त नताइज आपको हासिल होना शुरू हो जाएंगे। नहायत ही पावरफुल सूरह मुबारक है। इसके बेहतरीन नताइज पाने के लिए इसे हर रोज फजर की नमाज पढ़ने के बाद पढ़ने का मामूल बना लें। लेकिन अगर फजर के बाद आपको वक्त नहीं मिल पाता तो अपनी मर्जी से कोई सा भी वक्त मुकर्रर कर लें और उस वक्त में ये सूरह मुबारक पढ़ लिया करें। अब ये भी जरूरी नहीं कि हर रोज एक ही वक्त पे पढ़ना है, रोजाना का वक्त तब्दील करके भी पढ़ सकते हैं। यानी हर रोज जिस वक्त भी आप आसानी से ये सूरह मुबारक पढ़ सके पढ़ लें। तो जब आप इसका मामूल बना लेंगे तो फिर बाहर जाके रिश्ते ढूंढने की हरगिज़ जरूरत नहीं पड़ेगी। लोग खुद आपके घर तशरीफ लेके आएंगे और अच्छे से अच्छे रिश्ते खुद ब खुद आपके पास पहुंचने लगेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे ऐसे वसाइल मुहैया फरमाएंगे कि आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। प्यारे नाज़रीन किराम, इस सूरह मुबारक को पढ़ने के साथ ही साथ 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ भी लाजमी पढ़ें और जिस भी मकसद के लिए पढ़ रहे हो उसके लिए दुआ भी जरूर करें। यानी अगर आप अपनी बहन बेटी या खुद अपने रिश्ते के लिए इस सूरह मुबारक की तिलावत कर रहे हैं तो इसकी तिलावत के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने आजिज़ाना दरख्वास्त जरूर पेश करें। और इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला ये नहीं जानता कि आप किस मकसद के लिए ये अमल कर रहे हैं, ये सूरह मुबारक पढ़ रहे हैं, बल्कि इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों से ये चाहता है कि वो खुद अल्लाह के सामने दुआ की सूरत में अपनी हाजात पेश करें और अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने दुआएं करें ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत इन दुआओं को दर्जा कबूलियत अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि तमाम बहन बेटियों के नसीब अच्छे और शानदार फरमाए और इन्हें बेहतर से बेहतरीन रिश्ते अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। दरख्वास्त है कि मेरी आज की इस मालूमाती वीडियो को लाइक और शेयर करें। अब इसी जगह बैठे रहना है। कुछ लोग क्या करते हैं, अमल करते ही फौरन खड़े हो जाते हैं, अपने काम काज में लग जाते हैं। ये तो अल्लाह ताला से मांगने का वक्त है। इस वजीफे को करने के बाद रब से मांगने का, अपनी खाली झोलियों को भरने का, अपनी तकदीर बदलने का अब तो वक्त आया है। इसी जगह बैठे बैठे अल्लाह ताला की तरफ हाथ उठा लेने हैं। जो मांगना हो फिर मेरे रब से मांग लेना, मेरा रब फौरन अता कर देगा। रो रो के अल्लाह ताला से मांगना है, रो रो कर अल्लाह ताला को अपनी परेशानियों, अपने दुख सुनाने हैं। फिर जो मांगना हो, या अल्लाह मुझे ये बीमारी का मसला है, बीमारी दूर कर दे, सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता कर दे, या अल्लाह रिस्क हलाल वाफर मकदार में अता कर दे। अल्लाह ताला से जब भी मांगा करो इस तरीके से मांगा करो कि या अल्लाह अपनी रहमत से अता कर दे, अपनी शान के मुताबिक अता कर दे। जब मेरा रब अपने खजानों में से अपनी रहमत के मुताबिक अता करता है, अपनी शान के मुताबिक अता करता है, तो घर के अंदर रिस्क ही रिस्क आ जाता है, घर के अंदर दौलत ही दौलत आ जाती है। फिर इतनी दौलत आ जाएगी कि आपसे संभालना भी मुश्किल हो जाएगी। घर के अंदर दौलत रखने के लिए जगह कम पड़ जाएगी और आपकी तमाम परेशानियां और मिसाइल खत्म हो जाएंगे इंशाअल्लाह। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन किराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।